अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। मर्द को कैसे पता चलेगा कि औरत हम बिस्तरी करवाना चाहती है? बच्चे ना देखें। नाजरीन, अक्सर मर्दों को ये अबहम रहता है कि उनकी शरीक हयात कब और किस वक्त जिनसी अमल के लिए ज़हनी, जिस्मानी और जज्बाती तौर पर तैयार होती है। औरत फितरी तौर पर शर्मीली साबित हुई है। वो अपने जज्बात का खुलकर इजहार नहीं करती और ख़ास तौर पर वो जब उसका दिल मुबाशरत को चाह रहा हो। हाँ, मगर वो कुछ मखसूस हरकत व सकनात के ज़रिए मर्द को ये बावर कराने की कोशिश करती है कि वो उसकी कुर्ब की ख्वाहिशमंद है, क्योंकि इस्लामी माशरा होने के सबब औरत पर हया को मुसल्लत कर दिया गया है और बहुत सी औरतें अपनी जिनसी ख्वाहिशात का इज़हार नहीं करती, लेकिन उसका हरगिज़ मतलब ये नहीं कि वो उस अमल को नापसंद करती है। हया के गालिब उनकी वजह से वो अपनी ख्वाहिशात का इज़हार नहीं कर पाती, लेकिन उसका हरगिज़ ये मतलब नहीं कि उनमें एहसासात नहीं हैं, इनके जज्बात नहीं हैं और उनकी ख्वाहिशात नहीं है। इसके बरक्स बहुत सी औरतें खुद अपने खामद को हम बिस्तरी पर आमादा करती हैं और उनकी भी ख़ास निशानियां होती हैं। और जो औरतें अपने खामद को हम बिस्तरी का इज़हार नहीं करती, लेकिन वो उस अमल की शौकीन होती है और उनका दिल खूब मज़ा लेने को करता है, तो उनकी क्या निशानियां होती हैं। आज की इस वीडियो में मर्दों को उन औरतों के बारे में बताएंगे जो मर्दों के साथ कुर्ब का शौक़ रखती हैं और हम बिस्तरी की शौकीन औरतों की क्या निशानी होती है। तो आपसे गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक लाजमी देखिएगा। नाजरीन, ये बात तो सब ही जानते हैं कि मर्दों की निस्बत औरतों में शहवत का म्यार ज़्यादा होता है, जिसकी वजह से औरतों का हम बिस्तरी को दिल भी ज़्यादा करता है और उनकी ये ख्वाहिश होती है कि जब शहवत उन पर गालिब आ जाती है तो मर्दों के साथ हम बिस्तरी करके भी अपनी लज़्ज़त शहवत को अपनी ख्वाहिशात मुताबिक पूरा कर सकें। इसके बरक्स मर्द में चूँकि शहवत की मिकदार कम होती है, लेकिन उसके बावजूद मर्द अपनी बेहतरीन सहायतों पर अमल करते हुए औरतों की लज़्ज़त शहवत को पूरे करने की भरपूर कोशिश करता है। ताहम बहुत सी औरतें ऐसी होती हैं जो खुद से हम बिस्तरी की ख्वाहिश नहीं करती, क्योंकि इस्लाम में औरत पर हया को मुसल्लत कर दिया गया है। इसके सबब वो चाहकर भी अपने खावंद से हम बिस्तरी का तकाजा नहीं करती, लेकिन बहुत सी औरतें ऐसी भी मौजूद हैं कि जो खुद से हम बिस्तरी का तकाजा करती है। तो उनमें क्या ख़ास निशानियां और अंदाज होते हैं जिनके सबब मर्द को समझना चाहिए कि औरत लज़्ज़त शहवत की तलबगार है। नाज़रीन, औरत जब गर्म होती है तो उसमें 3 निशानियां ज़ाहिर होती हैं। औरत की शहवत जब अरूज पर हो तो उसमें कुछ तब्दीलियां रहनुमा होने लगती हैं और शहवत के जज्बात उभरने लगते हैं और वो औरत मर्द का नफ्स लेने के लिए इतनी बेचैन होने लगती है और उस मर्द के साथ हम बिस्तरी करने के लिए तड़पने लगती है। लेकिन औरतें ऐसी भी होती हैं जो अपनी जिनसी गर्मी को जल्दी ज़ाहिर नहीं करती, लेकिन लाशूरी और तौर पर उनसे ऐसी हरकतें हो जाती हैं जिससे औरत की जिनसी गर्मी का अंदाज़ा लगाया जा सकता है। जो मर्द हजरात औरत की गर्म कैफियत को लेकर कन्फ्यूज़न का शिकार हैं और औरत की हरकत के बारे में जानना चाहते हैं, वो वीडियो को लाजमी देखें। ये वीडियो ख़ास मालूमाती मकसद के लिए बनाई जाती है। बराए मेहरबानी इसका कोई गलत मतलब ना लिया जाए। आइए हम आपको बताते हैं कि हम बिस्तरी की शौकीन औरतों में कौन कौन सी अलामत हो सकती हैं। नंबर 1, मनपसंद शख्स के सामने बार बार आना। जब औरत का दिल हम बिस्तरी को करता है और वो अपनी ख्वाहिश को पूरा करना चाहती है तो अपने मनपसंद मर्द के सामने बार बार आती है और मर्द को आंखों के इशारे करती है और उसके सामने अपना दुपट्टा उतार देती है या तंग लिबास पहनकर अपने जिस्म की नुमाइश करती है, ताकि अपने जिस्म के मखसूस इससे दुखाकर मर्द की तवज्जो हासिल करे। और वो उन अंदाजे से और उन अलामत से मर्द को समझाना चाहती है कि वो मर्द से हम बिस्तरी ख्वाहिश को पूरा करवाना चाहती है। नंबर 2, पन्ने बालों के साथ खेलना। जो औरतें मुबाशरत की शौकीन होती हैं या जब उनका मुबाशरत को दिल चाह रहा हो और वह मुबाशरत के लिए तैयार होती है तो उनकी दूसरी निशानी ये है कि वो अपने बालों के साथ खेलना शुरू कर देती है। यानी वो आपके सामने अपने बाल खोल देगी और उसमें उंगलियां फेरेगी या उंगलियों पे अपने बालों के छिले बनाने लगेगी
اس کا دل یہ چاہ رہا ہوتا ہے کہ آپ اس کو آغوش میں لے کر اس کے بالوں میں ہاتھ پھیریں۔ یاد رکھیں، بالوں میں ہاتھ پھیرنا عورت کو بہت پسند ہے اور اس کی جنسی خواہش کو ابھارنے میں اہم کردار ادا کرتا ہے۔ نمبر 3، مرد کے جسم کو چھونا۔ ہم بستری کی شوقین عورت کی تیسری علامت یہ ہے کہ وہ مرد کے جسم کے مختلف حصوں کے ساتھ کھیلنا شروع کر دیتی ہے اور ان کو چھوئے گی، یعنی وہ آپ کے ساتھ بیٹھے ہوئے آپ کی گالوں، کانوں، گردن اور کولہوں کو چھوئے گی۔ یہ اس بات کا اظہار ہے کہ وہ آپ کے ساتھ ہم بستری کو لطف اٹھانا چاہتی ہے۔ یاد رکھیں، یہ علامت ہر عورت میں نہیں پائی جاتی۔ کچھ عورتیں بہت ہی شرمیلی ہوتی ہیں اور ایسی عورتیں کبھی بھی مرد کو چھونے میں پہل نہیں کرتی۔ نمبر 4، آواز میں نرمی پیدا ہونا۔ جو عورت مباشرت کی شوقین ہوتی ہے یا ہم بستری کے لیے تیار ہوتی ہے تو اس کی واضح علامت یہ ہے کہ اس کی آواز میں نرمی اور سریلا پن پیدا ہو جاتا ہے۔ وہ آپ سے بات کرتے کرتے اچانک لڑکھڑانے لگتی ہے اور اس کی نظر جھک جائے گی۔ اس کی آواز بہت دھیمی اور سریلی ہو جائے گی، جو اس بات کی نشانی ہی کرتی ہے کہ وہ آپ کے ساتھ پیار محبت کی باتیں کر کے آپ کے قربت کے لمحات کو حاصل کرنا چاہتی ہے۔ ناظرین، اس کے ساتھ آپ کا یہ جاننا بہت ضروری ہے کہ عورت کا انزال ہونے کی کیا نشانی ہے۔ ناظرین، عورت کے انزال ہونے کی علامت یہ ہے کہ کوئی انزال ہوتے ہوئے خوش اور شاد ہوتی ہے، کوئی آنکھوں میں آنسو بھر لاتی ہے، کوئی اپنے رانوں کو رگڑتی ہے، کوئی مرد کی کمر میں ہاتھ ڈال کر اس کو اپنی طرف کھینچتی ہے اور نہیں چاہتی کہ مرد اٹھے، کوئی مرد کی کمر پر ٹانگیں رکھ کر ٹھنڈے سانس بھرتی ہے، کوئی اپنی کمر کو اونچا کر لیتی ہے، کوئی ہاتھ پاؤں سیدھے کر لیتی ہے۔ لڑکی کو بغل میں لے کر خوب دبائیں اور ہاتھ پھیریں، لبوں کے بوسے لیں اور آہستہ آہستہ دانتوں سے عورت کے ہونٹ چبائیں اور چوسیں۔ تھوڑی دیر کے بعد نیچے مساج کریں، اس کی چھاتیوں کو ہاتھ سے اس قدر دبائیں اور ملے اپنا ہاتھ عورت کے سینے پر پھیرتے ہوئے ناف تک لائیں اور ان کی جڑ کو انگلی کے سرے سے آہستہ آہستہ گدگدائیں اور وضو خاص کے سرے کو فریج کی دہلیز پر اس قدر رگڑیں اور ملیں کہ عورت کی شہوت جوش میں آ جائے۔ اسی طرح عورت کی آنکھیں سرخ ہو جائیں گی، بعض دفعہ شوق کے غلبے سے آنکھ اوپر کو چڑھنے لگتی ہے، سیاہی اوپر کو چکنے لگتی ہے۔ لڑکی اپنی ٹانگیں مرد کی کمر پر ڈال دیتی ہے اور ان سے مرد کو اپنی جانب کھینچتی ہے۔ بس ایسے وقت مرد کو لازم ہے کہ ضرور ہی مجامت کرے، عورت کی زبان اپنے منہ میں لے کر چوسے اور نفس کو ہر دفعہ زور اور سختی سے فرج کر کے اندر ڈالیں اور آہستہ آہستہ نرمی سے ڈالے اور دائیں بائیں جانب سے حرکت دیتا رہے، جس سے اس کی منی تیزی سے نکلے اور شہوت کی آگ منی کے پانی سے سرد ہو جائے۔ بے شک جب اس طریقے پر مباشرت کی جائے تو عورت جلد انزال ہو جائے گی۔ بیوی کی شرمگاہ میں انگلی ڈال کر اسے فارغ کرنا مناسب نہیں۔ شوہر کو چاہیے کہ بعد انزال اپنی بیوی کی شرمگاہ سے باہر نہ نکالے، بلکہ بیوی کو بھی فارغ ہونے کا موقع دے۔ ایسا کرنے سے بیوی کو بھی آسودگی حاصل ہو جائے گی۔ اسی طرح ہم بستری کا عمل شروع کریں، ایسا کرنے سے بیوی بھی جلدی فارغ ہو جائے گی۔ یہ تھی ناظرین ہماری آج کی ویڈیو، جس میں ہم بستری کی شوقین عورتوں کے بارے میں بتایا گیا ہے، جو مردوں کے ساتھ زیادہ قربت کرنے کی بہت پسند کرتی ہے۔ ان عورتوں کی وہ علامات بتائی ہے جن سے مردوں کو ان کی جنسی خواہشات کا پتہ چل پائے گا۔ امید کرتا ہوں میری یہ ویڈیو آپ کو بہت پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو اگر پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیجیے گا اور میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیجیے گا تاکہ مزید اسی طرح جنسی و جسمانی لحاظ سے معلوماتی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو بروقت ملتا رہے۔ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔